अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आज़िब और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं अखबार। ख़वातीन हज़रात, रात के 3 बजे इमरान खान साहब ने एक मरतबा बैग अपना पैक कर लिया था, उसमें किताबें भी रख ली थी कि मैं जा रहा हूं गिरफ्तारी देने, लेकिन कुछ उनके रहनुमाओं ने उनको रोक लिया। अब किन्हों ने रोका, इसके बारे में बताता हूँ आपको वीडियो में आगे जाके। लेकिन उससे पहले अगर बात की जाए तो मुल्क के अंदर कल 48 घंटों में जो कुछ हुआ, जो तशद्दुद हुआ, पुलिस की जानिब से नहीं बल्कि जो अवाम की जानिब से तशद्दुद किया गया पुलिस के ऊपर, और फिर उसके रिटेलिएशन में जो पुलिस करती रही आंसू गैस और वाटर कैनन के साथ, वो बहुत तशवीशनाक था। लेकिन उससे सबसे बड़ी बात जो सामने आई है वो है यास्मीन राशिदा साहिबा की ऑडियो, और उसमें भी जो सबसे बड़ी तशवीशनाक बात है जिसके ऊपर फौरी तौर पे एक्शन होना चाहिए वो है सदर मुमलिकत की ऑडियो। क्योंकि वो सदर मुमलिकत से बात करी, वो जो बात कर रही है वो तो ठीक है, वो एक नॉर्मल वे में बात कर रही है कि आप समझाएं इनको कि वो गिरफ्तारी दे दें। क्योंकि उनके साथ जो बैठे हुए थे जिनका नाम वो ले रही थी, उनका आज मौक़िफ़ सामने आया है ARY न्यूज़ के ऊपर, और वो भी ये कह रहे थे कि हम इस गिरफ्तारी को नहीं मानते थे। अगर वो 18 को उन्हें पेश होना था तो वो 17 को आके भी गिरफ्तार कर सकते थे। दूसरा, हमारी पुलिस ने बड़ा ही प्रोफेशनल तरीके से ये हैंडल किया मामला, और बड़े ही जबरदस्त तरीके से उन्होंने इस मामले को आगे बढ़ाया। ना ही कोई जानी नुकसान हुआ, हाँ जख्मी पुलिस के भी हुए और सिविलियंस भी हुए, लेकिन दोनों तरफ से फोर्स का इस्तेमाल किया गया। पुलिस की तरफ से जो मामला था वो आराम से सुलझ सकता था, क्योंकि पूरी की पूरी पाकिस्तान, पूरी की पूरी पंजाब के जो आईजी थे, जो DPO थे, जो पंजाब के जितने भी CCPO थे, वो सारे गुजरांवाला के, लाहौर के, वो सारे के सारे ज़मान पार्क पहुंचे हुए थे। और ज़मान पार्क के अंदर, यानी ज़मान पार्क के बाहर 500 से 600 एहलकार पुलिस के ले जाए गए। यानी आप देखें कि वहां पे इस तरह गया कि पूरे का पूरा एक ऑपरेशन होने वाला है बहुत बड़े इलाके के अंदर। वहां पे अगर हमारे IG साहब जाते तो बड़े आराम से सुलझा के 3 बंदे जाते, वो बोलते जिस तरह पहले गए हैं। अब यहाँ पे ये है कि राना सनाउल्लाह साहब की भी एक नाकाबिले वारंट गिरफ्तारी जो है वो मंजर आम पे आए हैं, यानी पहले से निकली गई थी, लेकिन आज उनके ऊपर भी बात हो रही है। इसी तरह हमारे अगर नवाज शरीफ साहब के देखा जाए तो वो इश्तिहारी मुजरिम है। क्या अदालतों को वो मतलूब नहीं है? हर कोई मतलूब है अदालत को, लेकिन इमरान खान साहब के ऊपर इसलिए अभी बात हो रही है। एक तो वो कानून की हुक्मरानी की बात करते हैं, जिसको उन्होंने दिखाया कि कानून की हुक्मरानी अगर अवाम आपके साथ है। जावेद लतीफ साहब आज एक बात कर रहे थे कि क्योंकि इलेक्शन के हवाले से उनसे सवाल किया गया तो वो कहते हैं कि इलेक्शन तो हो नहीं सकते, इलेक्शन क्योंकि रियासत खतरे में है, और रियासत खतरे में हो तो कानून रियासत से अहम तो नहीं है। अगर कानून रियासत से अहम नहीं है तो रियासत जिससे बनती है वो अगर ये समझते हैं कि ये चीज गलत है तो फिर रियासत और कानून दोनों ही खत्म हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि रियासत बनती ही लोगों से है। अगर लोग नहीं होंगे तो रियासत नहीं होगी, रियासत नहीं होगा तो कानून नहीं होगा। लेकिन सबसे पहले कानून और फिर रियासत आती है, रियासत बाद में है, कानून पहले है। इमरान खान साहब अब गिरफ्तारी देंगे, कल उनकी हो जाएगी या नहीं हो जाएगी ये तो एक अलग मामला है, और हुकूमत अपनी रिट कायम करने में नाकाम रही है, और बहुत बुरे समारात हमें आगे देखने को मिलेंगे। क्योंकि आज इमरान खान साहब ने किया है तो कल कोई और भी कर सकता है। और अगर कबायली इलाकों की तरफ या बलोचिस्तान के अंदर हम ये देखें तो ये वहां पे भी हो सकता है, वो भी कहेंगे कि हम कानून को नहीं मानते, तो ये भी उधर चल सकता है। लेकिन दूसरी तरफ जो सदर मुमलिकत साहब की ऑडियो आई है, वो ऑडियो आने के बाद अब सबसे बड़ी ये है कि वो कमांडर इन चीफ हैं, उनको चाहिए कि वो मुतलका इदारे को बुलाएं। अगर उसने नहीं की ये तो फिर किसने किया, इन्वेस्टिगेट करवाएं फौरी तौर पे। ऑडियो के अंदर क्या कहा गया क्या नहीं कहा गया उसके ऊपर कोई बात नहीं, मैं भी नहीं करना चाहता उसके में क्या कहा गया क्या नहीं, क्योंकि हमारा काम ही नहीं है। पहली बात यह है कि ये ऑडियो और वीडियोस का खेल जो खेला जा रहा है पिछले 3 साल से, कभी जजेस की ऑडियो आ जाती हैं तो कभी किसी की ऑडियो आ जाती है, कभी किसी का ऊपर जाती हमले करने की ऑडियो आ जाती हैं, यानी उसका किरदार गंदा करने के लिए ऑडियो आ जाती है, चाहे वो किसी पार्टी का भी हो। कभी किसी नैब के चेयरमैन की आ रही हैं, जजेस की आ रही हैं, किसी रिटायर्ड की आ रही हैं, मतलब कोई बचा नहीं हुआ। तो ये ऑडियोज और वीडियोज का जो सिलसिला शुरू हुआ पड़ा है,
اس کے اندر یہ دیکھا جائے کہ یہ ریکارڈ کون کر رہا ہے اور پھر ان کو ریلیز کون کر رہا ہے. فوری طور پہ اس کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے. اور دوسرا ایکشن، یہ جتنے ٹی وی چینل نے آج یہ آڈیوز چلائی ہیں، خصوصی طور پہ صدر مملکت پاکستان ڈاکٹر عارف علوی صاحب کی، ان کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے. کیونکہ جب تک آپ ان ٹی وی چینلز کے اوپر ایکشن نہیں لیں گے، سوشل میڈیا پہ آپ کریں شیئر، وہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہوتا رہے گا. لیکن اگر آپ مین سٹریم میڈیا پہ، جس کو ایک 13 سال سے بچہ بیٹھ کے اور 70 سال تک بوڑھا بھی دیکھ رہا ہے، یعنی کوئی اس ٹی وی سے چھپا نہیں ہوا. سوشل میڈیا پہ تو کم لوگ ہوں گے یا نوجوان ہوں گے، لیکن زیادہ تر سننے والے تو خبریں سنتے ہیں. تو اگر وہ خبروں میں یہ چیزیں سن رہے ہیں، اور آپ اندازہ لگائیں کہ دنیا کو پھر پتا چل رہا ہے کہ پاکستان کے اندر سیکیورٹی کس لیول کی ہے، یہ سیکیورٹی بریچ ہے. یعنی صدر مملکت کی آپ ٹیلی فونز کال جو ہے وہ لیک کر رہے ہیں، یہ بالکل نہیں مانا جائے گا. اب بات سم اپ کرتے ہیں تو وہ اس بات پہ کہ پی ٹی آئی کے کارکنان اتنا ریٹیلیٹ کیوں کر گئے، اتنا انہوں نے کیوں ریٹیلیٹ کیا کہ پولیس نے اپنا بالکل بہت اچھا کام کیا. مطلب پنجاب پولیس وہ پولیس ہی نہیں لگی جس نے ماڈل ٹاؤن والی یا سائیوال والی، بالکل وہ ایک مختلف پولیس ہمیں نظر آئی. اور بڑے صبر و تحمل سے رینجرز نے بھی بڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا. حالانکہ رینجرز کو بلانے کی ضرورت نہیں تھی. پولیس، ملک کے اندر امن و امان قائم کرنا پولیس کا کام ہے. اگر ملک کے اندر وہ الیکشن نہیں کروا سکتے، ملک کے اندر وہ کسی کو گرفتار نہیں کر سکتے، امن و امان نہیں قائم کر سکتے، گھروں میں اگر کہیں کسی علاقے میں کوئی ہو رہی ہے دہشت گردی یا کسی قسم کی اور کوئی ایسی چھوٹی موٹی چیز ہو رہی ہے، یعنی چھوٹی پیمانے پہ، وہ اگر ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی جو کہ ہماری سب سے پہلے پولیس آتی ہے وہ نہیں کنٹرول کر سکتی، تو یہ ملک کے لیے بہت ایک الارمنگ سچویشن ہے. کیونکہ سب سے پہلے پولیس کا کام ہے کہ وہ قانون کو امپلیمنٹ کرے. پورے کے پورے معاشرے میں کوئی قانون سے اوپر نہیں ہے، اور کسی کو بھی، یعنی کوئی ایسا ادارہ بھی نہیں ہو سکتا کہ اس کے اوپر قانون حرکت نہ کرے. کوئی ایسے ادارے کا آدمی بھی نہیں ہو سکتا جس کے اوپر قانون حرکت کرے، کیونکہ پولیس ریاست ہے اور وہ ریاست جس کو چاہے پکڑ سکتی ہے. یہ جتنا کچھ ہوا، یہ جو کھڑے ہو گئے پتھر مارنے، سب کچھ یہ اس سب کا نتیجہ ہے جو آج بھی ہمارے مولانا فضل الرحمان صاحب نے بات کی ہے کہ یہ عورتوں کے حوالے سے، لڑکیوں کے حوالے سے، اور پھر پی ٹی آئی کے ورکرز کے حوالے سے جو بات کی وہ ہمیشہ کرتے رہتے ہیں کہ صنف ناز ہو اور اس قسم کے جو بھی وہ، آپ یہ سمجھ لیں کہ برگر کہہ کے انہوں نے ان کے ذہنوں میں ڈال دیا کہ آپ لوگ کچھ نہیں کر سکتے. اور کل وہ کر گئے ریٹیلیٹ انہوں نے اس طرح کیا کہ ایک سمجھیں آپ کہ وہاں پہ 100-150 بندہ تھا اور ادھر 600-700 ریاست کے بندے تھے، وہ آپس میں بھڑ گئے اور وہ 600-700 بندے آگے نہیں جا سکے. اور پیٹرول بم بھی چلے، جس کی میں کہتا ہوں کہ تحریک انصاف کو سب سے پہلے تو وہ جس نے پیٹرول بم مارا ہے وہ ایک ہی چلا ہے، ایک ہی کی ویڈیو آئی ہے اور وہ ایک ہی گاڑی کے اوپر پھینکا گیا. اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے اور اس کو سب سے پہلے قانون کے حوالے کرنا چاہیے کہ یہ ناقابل قبول ہے. چاہے باقی جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر کچھ بھی رائے ہو سکتی ہے کسی کی. عمران خان صاحب کہتے ہیں اگر مجھے جیل کے اندر ڈال دیا ہے تو صرف اس لیے ڈالنا چاہتے ہیں تاکہ تحریک رک جائے، وہ بھی ٹھیک بات ہے. اور آج مولانا فضل الرحمان صاحب نے بتا دیا کہ الیکشن نہیں ہونے والے، بالکل نہیں ہونے والے. اور پوری نون لیگ کا یہی کہنا ہے. مریم نواز تو پہلے دن سے کہہ رہی ہے کہ ترازو کا پلڑا جو ہے وہ برابر کیا جائے. تو ان برابر کرنے کا مطلب یہی ہے کہ نہ ہی کبھی پلڑا برابر ہوگا اور نہ ہی یہ گورنمنٹ کبھی الیکشن میں جائے گی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.